चलाकी उन्होंने ये दिखाई है मोदी सरकार ने कि लद्दाख को फेडरल टेरिटरी डिक्लेयर किया लेकिन वहां असेंबली नहीं रखी। तकरीबन 1300-1400 मील का एरिया था। 1300-1400 मील का एरिया हमने चाइना को गिफ्ट किया। तो हिंदू लड़कों वादी जाओ और गोरी चिट्टी मुसलमान लड़कियों को ब्याह करके हिंदू बच्चे पैदा करो। उनको अच्छा डर भी है कि ये न्यूक्लियर नेबर्स आपस में उलझ ना पड़े। जजमेंट आ जाती है इंडियन सुप्रीम कोर्ट से और ये कहा जाता है कि दिस इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल, तो फिर ये सब कुछ स्क्रैप हो जाएगा। समझौता एक्सप्रेस बंद हो सकती है, थैर एक्सप्रेस बंद हो सकती है, ट्रेड बंद हो सकती है, दोस्ती बस सर्विस बंद हो सकती है। तो फिर ये करतारपुर का क्यों आपने ये शोशा खड़ा किया हुआ है? कश्मीर के मामलात हर लम्हा चेंज होते जा रहे हैं और पूरी दुनिया में इसको बड़ा क्लोजली वॉच किया जा रहा है। डिप्लोमेटिक फ्रंट पे क्या हो रहा है, कश्मीर वैली के अंदर हालात क्या हैं, ये हमें बड़ा इस पे अपडेट रहने की ज़रूरत है। डिप्लोमेटिक फ्रंट पे एक बहुत बड़ी पेशरफ्त जो है वो चाइना और अमेरिका की तरफ से है, जिसको डिटेल में डिस्कस करने के लिए और वैली के मामलात आज के दिन में वहाँ पे क्या सूरत हाल है उसको डिस्कस करने के लिए मैंने इनवाइट किया है मेरे दोस्त इंडियन अफेयर्स के एक्सपर्ट मुनीबुल हक साहब। मुनीब साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। बहुत शुक्रिया। शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं वो चाइना गए और चाइना में कल बड़ा ज़बरदस्त उनका इस्तकबाल किया गया। मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड आपसे ये जानना चाहता हूँ कि लोगों को नहीं पता और या कम पता है कंपैरेटिवली कि जम्मू कश्मीर के साथ लद्दाख का एरिया है, जिसको भी ये जब एब्रोगेट किया गया 370-35A को, तो इसको भी इंडियन यूनियन में शामिल कर लिया गया। चाइना इज परटर्ब्ड विद दैट आल्सो। सो चाइना और पाकिस्तान दोनों एक पेज पे हैं। पहले तो जरा लद्दाख के बारे में बताएं कि लद्दाख की हिस्ट्री क्या है एंड देन विल कम टू शाह महमूद कुरैशी। बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं आपने दो सवाल पूछे एक सवाल में। जी जी। देखिए, लद्दाख जो है वो जो इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर है वो उसके 3-4 हिस्से हैं। सबसे पहले वैली है, ठीक है। देन वी हैव लद्दाख जो कि चाइना के पास है और कुछ हिस्सा उसका इंडिया के पास है। देन वी हैव आज़ाद कश्मीर, नॉर्दर्न एरियाज। ये सारे कॉन्स्टिट्यूट होके सारा कश्मीर बनता है, राइट। अब आपने लद्दाख का पूछा है, तो लद्दाख का चाइना के साथ और इंडिया के साथ जो बॉर्डर है, इट इज स्टिल नॉट डिमार्केटेड। अच्छा, नहीं है अभी तक उनका दोनों पार्टीज का अपना अपना रिस्पेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू है। चाइना का अपना पॉइंट ऑफ व्यू है और उसको इंटरनेशनल बॉर्डर का स्टेटस नहीं है। ठीक है। अब एक ऐसी रियासत को जिसको इंटरनेशनल बॉर्डर का स्टेटस ना हो, आप उसके बारे में इतनी बुनियादी चेंजेस इस तरह नहीं कर सकते। अच्छा, वैसे कितना एरिया होगा लद्दाख का? अराउंड 15% कहा जाता है कि जो जम्मू और कश्मीर के साथ अगर ओवरऑल देखा जाए तकरीबन इतना होगा। अराउंड इतना एरिया तकरीबन इतना होगा। अच्छा, अब प्रॉब्लम ये है कि चाइना ने उसको अपनी अना का मसला नहीं बनाया। चाइना ने इंडिया को कहा कि ठीक है जी, हम इस पे बातचीत करते जाते हैं और हम जो ट्रेड रिलेशंस है, जो आपस में हम ट्रेड है हमारी चाइना के कारोबार करते रहेंगे और इस पे डिस्प्यूट्स पे हम बातचीत करते रहेंगे, कारोबार हमारा चलता है। ठीक है। अब जिस वक्त इंडिया ने बुनियादी गलती ये की मोदी ने कि उन्होंने हिंदुस्तान और पाकिस्तान दोनों को, हिंदुस्तान और पाकिस्तान और चाइना दोनों को इरिटेट कर दिया। अगर वो पाकिस्तान के बारे में कोई चेंज करते तो वो और बात थी, लेकिन अब उन्होंने लद्दाख को भी फेडरल टेरिटरी करार दे दिया। अच्छा, अब चलाकी उन्होंने ये दिखाई है मोदी सरकार ने कि लद्दाख को फेडरल टेरिटरी डिक्लेयर किया लेकिन वहां असेंबली नहीं रखी कि कहीं कल को को वही हमारे कुछ खिलाफ कुछ जम्मू कश्मीर में असेंबली है, लद्दाख में नहीं। देखिए, उन्होंने एक लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम में ये समझता रहा कि जम्मू कश्मीर की असेंबली जो है उसमें लद्दाख की रिप्रेजेंटेशन भी है, लेकिन आपका ख्याल है कि नहीं? देखिए, प्रॉब्लम ये है कि अब इंडिया इतना स्मार्ट है कि उसने जो मकबूजा कश्मीर की कटौती असेंबली थी उसमें आजाद कश्मीर की 25 सीटें अभी तक वैकेंट है। वो 47 से आज 2019 तक वो चलती है। वो ये कहते हैं कि भी हमारा हिस्सा आएगा, ये 25 सीटें खाली हैं। ठीक है। अच्छा, अब देखिए उन्होंने किया क्या है। अच्छा, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि एक एसओपी क्या है यूनियन टेरिटरी बनाने का। इंडिया 29 सूबों का मजमुआ है और 7 यूनियन टेरिटरीज। यूनियन टेरिटरी इस्लामाबाद हमारा फेडरल एरिया है, इसी तरह यूनियन टेरिटरीज वहां पे भी है। वहां पे कितनी है? 7 यूनियन टेरिटरी। फॉर एग्जांपल दिल्ली, पांडिचेरी, इंडोबार एंड निकोबार आइलैंड्स, लक्षद्वीप एंड चंडीगढ़। ठीक है। तो इस तरह करके ये 7 है। अच्छा, इंडिया में किसी भी इलाके को यूनियन टेरिटरी बनाने का एक एसओपी है। ठीक है। तरीका है कार जिसको फॉलो करना पड़ता है। अच्छा, ये शायद एशिया में पहली दफा हुआ कि आपने एक रियासत को जो कि मुतनाज़ा थी उसको उठा के यूनियन टेरिटरी रातों रात उसको बुलडोज कर दिया। एब्सोल्युटली बुलडोज कर दिया। अब सूरत हाल ये हुई है कि आपने बुलडोज करते वक्त ये नहीं देखा कि जो लोग नीचे कुचले गए हैं उनके जो लवाकीन है वो किस तरह रिएक्ट करेंगे। ठीक है। अच्छा, अब जो रिएक्शन आ रहा है वो इतना ज़बरदस्त है और मल्टी साइडेड रिएक्शन है कि इंडियन गवर्नमेंट, इंडियन स्टेट इससे पीछे हट गई है। नहीं, लेकिन मैं वो रिएक्शन मैं जानना ये चाह रहा हूँ मुनीब साहब
کہ ریئیکشن تو ابھی آنا ہے, ابھی تو مارشل لا ہے, ابھی تو کرفیو, لوگ گھروں کے اندر ہیں, ابھی ریئیکشن ہے, ابل رہے ہیں اندر سے باہر نکل کے اظہار کرنے کے. لیکن ابھی آپ دیکھیے کہ آگے کیا ہونے والا ہے. ٹھیک ہے, اب صورتحال یہ ہے کہ کرفیو کی وجہ سے وادی ساری لاک ڈاؤن ہے, انٹرنیٹ سروسز بند ہے, اخبارات کے ایڈیشن نہیں نکل رہے, ٹیلی ویژن نہیں کام نہیں کر رہے. تو جب تک آپ کسی ملک میں کوئی آپ انٹرنیٹ پہ ایکسیس نہیں ہوگی, آپ کو پتہ نہیں لگے گا. مطلب مجھے کوئی انڈین میڈیا چیک کرنا ہوتا ہے تو میں سب سے پہلے انٹرنیٹ دیکھتا ہوں, لیکن جب وہ مقبوضہ کشمیر اصل پکچر وہاں کی نہیں پہنچ. اب یہ فورن میڈیا ہے جو اپنے سورسز سے ہمیں بتاتا ہے کہ بھئی اس وقت وہاں کیا ہو رہا ہے, لیکن آل از ناٹ گڈ ان دی ویلی. ٹھیک ہے. اچھا, اب صورتحال یہ ہے کہ لداخ کے ساتھ جب انہوں نے یہ فیصلہ کیا تو ان کو اندازہ نہیں تھا کہ چائنا اور پاکستان دونوں ایک پیج پہ ہیں آ جائیں گے لداخ کے حوالے سے. آپ نے قریشی صاحب کے دورے کا وزٹ کیا, جب وہ پہنچے ہیں وہاں پہ تو ان کو چائنیز نے کس طریقے سے انہوں نے اس طرح ڈیل کیا جس طرح ایک ہمسایہ اور بہت سیزنڈ دوست جو ہے وہ آتا ہے, بہت گرم جوشی سے ملا. چائنیز فارن منسٹر نے بڑا جس طرح باڈی لینگویج تھی دیٹ واز ویری امپریسو, دیکھا اوور سے. اور انہوں نے مذاکرات میں جو موقف ان کا سامنے آیا ہے وہ پاکستان کے نقطہ نظر سے بالکل ہماری فیور میں ہے. دیکھیے, چائنا پاکستان کی 4 بڑے ہمسایوں میں سے ایک ہے, افغانستان, انڈیا, ایران اینڈ چائنا. ٹھیک ہے. چائنا کے ساتھ ہمارا نارملی تقریباً کوئی 910 کلومیٹر کا بارڈر ہے. نہیں, لیکن ہم نے ایک بہت لمبی ٹیریٹری چائنا کو گفٹ بھی تو کی تھی. بالکل وہ بنیاد ہے ہماری وہ دوستی جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ہمالیہ سے اونچی اور سمندروں سے اور ہنی سے میٹھی. اکسائی چوین کتنی ٹیریٹری؟ وہ تقریباً 1300-1400 میل کا ایریا تھا. 1300-1400 میل کا ایریا ہم نے چائنا کو گفٹ کیا. ٹھیک ہے. جس وقت ہم ڈیمارکیشن کر رہے تھے چائنا کی تو ایوب خان کے دور میں 63 میں جو ہے سب کچھ ہوا تھا. اس دن سے پاکستان اور چائنا کی دوستی جو ہے وہ یہاں. ٹھیک ہے. اور چائنیز کی وجہ کیا تھی, کیوں ہم نے دیا یہ؟ دیکھیے, یہ پھر ایک بڑی لمبی بات ہو جائے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان اس وقت اس قابل نہیں تھا کہ وہ انڈیا کے ساتھ کھڑا ہو سکا, کیونکہ انڈیا کے ساتھ ساری میجر پاورز تھیں. انڈیا نے نان الائنمنٹ کا جو ڈرامہ رچایا ہوا تھا انڈر دا لیڈرشپ آف پنڈت نہرو, اس کی وجہ سے وہ انکلائن کرتے تھے سوویت یونین کی طرف بھی اور امریکہ کی طرف بھی. ٹھیک ہے. اس انکلائنیشن کی وجہ سے پاکستان کو اپنی آرمز میں, اپنی آرمز سپلائی میں اور ڈپلومیٹکلی مشکلات کا سامنا, اسے بیلنس کریٹ کرنے کے لیے they went for this move actually. ٹھیک ہے. چائنا پاکستان کا امیجیٹ نیبر ہے, دنیا کی سب سے بڑی آبادی. اور پھر پاکستان نے چائنا پر دوسرا احسان یہ کیا کہ جس وقت 72 میں وہ سیکیورٹی کونسل کا ممبر بننا پرماننٹ, تو پاکستان ہی وہ ملک ہے جس نے چائنا کو ایکسیس دی کہ وہ جا کے امریکہ مذاکرات کرے. آپ کو یاد ہوگا کہ ہنری کیسنجر یہاں سے گئے, یہاں سے گئے تھے. پاکستان پلیڈ اے رول, پاکستان ویری پیوٹل رول ایکچولی انہوں نے برج کیا اور وہ آج تک یاد کرتے ہیں, آج تک اس بات کے احسان مند ہے. دیکھیے, اب لداخ کے معاملے میں یہ ہوا ہے کہ جب انہوں نے آپ نے ایٹ اے ٹائم 2 پیٹرو ورکس کھول دیے تو میرا خیال ہے کہ مشکل ہے انڈیا کے لیے کہ کس طرح کنٹرول کرے. ٹھیک ہے. پاکستان کے ساتھ ان کی ایک درینہ مخاصمت چلی آ رہی ہے. ٹھیک ہے. یہاں انہوں نے یہ کیا ہے کہ مقبوضہ کشمیر کی جو اسمبلی رکھی ہے, اس اسمبلی کو انہوں نے اب وہ کریں گے یہ کہ جو مسلمس وہاں رہ گئے ہیں ان کو نکالیں گے. ٹھیک ہے. جب ان کو نکالیں گے تو جو کیوٹی بنے گی اس کو فل کریں گے لا کے وہ ہارڈ کور ہندوز کے ساتھ. بالکل صحیح. مثلاً ابھی 2-3 دن پہلے لکھنؤ میں ایک ریلی ہوئی ہے, بی جے پی کا ایک رکن پارلیمنٹ ہے کرم سیانی, اس نے اس ریلی میں شاؤٹ کرتے ہوئے کہا ہے کہ جی اے ہندو لڑکوں, جاؤ وادی جاؤ اور گوری چٹی مسلمان لڑکیوں کو بیاہ کر کے ہندو بچے پیدا کرو. صحیح بات ہے. سو دس واز دا ٹون. یہ مائنڈ سیٹ ہے بی جے پی کا. مطلب انہوں نے اندازہ ہے کہ وہ راج کے کوجے نے, بالکل صحیح ہے, وہ اندر سے اور باہر سے بھی. ٹھیک ہے. اچھا مجھے میں اب فردر جی صرف میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب وہ یہ ڈیموگرافیکل چینج کریں گے, آبادی کے تناسب کو تبدیل کرنے کی سازش کریں گے اور اس پر عمل پیرا ہوں گے تو پھر بدمزگی ہوگی. ٹھیک ہے. اب یہ جموں میں وہ ایکسپیرینس وہ کر چکے ہیں. 15-20 ہزار لوگ انہوں نے ہارڈ کور ہندوز لا کے وہاں بسائے ہیں, جو کہ وہاں پر ان کی آبادی ذرا مسلمانوں سے زیادہ ہے, تو اس لیے یہ بات اچھا میں یہ ری لوکیشن کی بات آپ سے سمجھنا چاہ رہا ہوں چونکہ آپ کی بہت ایکسپرٹیز اور انسائٹ ہے. 2 طرح کے لوگ ہیں جن کو ری لوکیٹ کیا جا سکتا ہے. ایک وہ لوگ ہیں جو کہ انفلوئنشل ہیں, جن کے پاس پیسہ ہے, ریسورسز ہیں, وہ آئیں انڈسٹری بنائیں, گھر خریدیں. دوسرے وہ لوگ ہیں جو کہ بالکل ہینڈ ٹو ماؤتھ ہوتے ہیں, کوئی فرق نہیں پڑتا. ان کو آپ اٹھا کے یہ کہہ دیں کہ یار تمہیں فری میں گھر دے رہے ہیں, چلے جاؤ. یہ سارے کے سارے ہیں who will welcome this kind of a move actually. Do you see کہ جو بڑی موومنٹ ہوگی اور ری لوکیشن ہوگی, یہ جو غریب لوگ ہیں جو لڑائی بھی کر سکیں گے بیکاز ان کو فری گھر وہاں پہ ہمارا کلچر ہے نا, آپ کسی کو فری جگہ دے دیں تو وہ اٹھ کے چلے جاتے ہیں. Do you see this kind of people moving to? دیکھیے اتنی آسانی سے نہیں ہوگا. اس کی وجہ جان ہے تو جہان ہے. جب 72 سال سے کشمیر میں ایک پریسنٹ چلی آ رہی, بلکہ 1927 سے 92 سال سے ایک پریسنٹ چلی آ رہی کہ کوئی نان کشمیری آ کے سری نگر میں اور سب بربس میں
आके रेजिडेंशियल पर्पस के लिए वहाँ नहीं ठहर सकता, ना रेंट आउट कर सकता है, ना प्रॉपर्टी एलिनेट कर सकता है, ना खरीद सकता है। तो मेरा ख्याल है ये कल्चर ओवरनाइट खत्म नहीं होगा, नहीं होगा। It will take some time. अमेरिकन असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं एलिस वेल्स, शी इज इन इस्लामाबाद फॉर लास्ट 6 days, क्या कर रही हैं यहाँ पे? हाँ, दिस इज उनकी एक्टिविटीज खासी मिस्टीरियस हैं। ठीक है। एट द मोमेंट शी इज नाउ रिजाइडिंग इन द अमेरिकन एम्बेसी इन इस्लामाबाद। ठीक। और वो अच्छा, जो मजे की बात उन्होंने पहले की है वो ये की है कि उन्होंने कहा कि जो प्रेसिडेंट ट्रम्प थे वो ऑन बोर्ड नहीं थे। अच्छा, इसकी जरूरत क्यों पेश आई? मतलब वो बता रहे हैं कि जो इंडिया ने जो किया है वो अपने ओन पे किया है, प्रेसिडेंट ट्रम्प की कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं। देखिए, आप तकलीद उसी वक्त कॉन्ट्रडिक्शन उसी वक्त आती है जब कुछ दाल में काला होता है। हाँ। अब यहाँ मुझे लगता है दाल में कुछ काला नहीं, दाल ही काली है। हाँ, अच्छा। 22 तारीख को जब प्रेसिडेंट ट्रम्प की और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की मुलाकात हुई है तो वो जो सालसी का ट्रैप था वो अब क्लियर हो गया कि वो उनकी अशीरबाद से हुआ, कि उन्होंने कहा कि हम तुम्हें सालसी का कहेंगे, तुम पीछे से अपना काम करते जाओ। हाँ। अब ये बात क्लियर हो गई है। ठीक है जी। ठीक। एलिस वेल्स 2 कामों के लिए आई। एक तो उन्होंने आके कंट्रोडिक्ट किया कि जी नहीं, प्रेसिडेंट ट्रम्प का कोई रूल नहीं था, अमेरिकन्स वर नॉट ऑन बोर्ड, जो उन्होंने किया इंडिया ने अपने बिहाफ पे किया। अच्छा, एक बात। दूसरी बात वो ये है कि पाकिस्तान को रिएक्शन कैलकुलेट कर रही हैं, जो वो डिप्लोमेटिक लेवल्स पर अब तक उठा रहा है, उठा चुका है। हमारी पार्लियामेंट का जॉइंट सेशन हुआ, उसमें एक रेजोल्यूशन मूव हुई। अच्छा, उसके बाद जो पाकिस्तान आर्मी का बिल्डअप हो रहा है कश्मीर में, नॉर्दर्न एरियाज में, उसको भी वो मद्देनजर रख के मिनट की लम्हा बलम्हा की रिपोर्ट भिजवा रही है। ठीक है। और मीडिया में इस बारे में कोई खबर नहीं है। एटलीस्ट एक अमेरिकन सेक्रेटरी ऑफ स्टेट का पाकिस्तान के माहौल में, पाकिस्तान और हिंदुस्तान के मामलात में इतनी दिलचस्पी लेना, ये कुछ अच्छा शगुन नहीं है। बिल्कुल ठीक। इट हैज़ रेपरकशंस। बिल्कुल ठीक। अभी आप देखिए कि अमेरिकन की तरफ से इस मूव को कंडेम नहीं किया गया। अमेरिकन्स आर वॉचिंग द सिचुएशन वेरी क्लोजली, और वो देख ये रहे हैं कि अब ये मामला जाता किस तरफ है। राइट, बिकॉज चाइना इज मेन स्टेक होल्डर इन दिस डिस्प्यूट। राइट। पाकिस्तान इंडिया आपस में बेलिजरेंट नेबर्स हैं, बोथ आर न्यूक्लियर नेबर्स। उनको अच्छा डर भी है कि ये न्यूक्लियर नेबर्स आपस में उलझ ना पड़े। अच्छा, उन्होंने मीडिएशन की बात की, लेकिन उन्होंने इंडिया को ये नहीं कहा यू आर द एग्रेसर। राइट। कोई, मैं समझता हूँ कि एसओपी इंडिया ने ऐसा नहीं है जो कि अपने आइन में दिया गया हो और उन्होंने पूरा किया होगा। उन्होंने बुलडोज किया, एंड आई एम सॉरी, इट हैज़ वेरी सीरियस रिपरकशंस। राइट। अब मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि जो मौजूदा हालात हैं, जो इंटरनेशनल क्रिटिक है, वो ये है कि 2 ही पॉसिबिलिटीज़ हैं, या तो इंडिया रिसीड करेगा या फिर जंग होगी। डू यू एग्री टू इट? मेरा ख्याल है, मुझे खासी हद तक मुझे आपसे इत्तेफाक करना पड़ेगा। उसकी वजह यह है कि अगर इंडिया रिसीड करेगा तो बीजेपी सियासी तौर पर खत्म हो जाएगी। ठीक है, बिकॉज अब उनकी थम्पिंग मेजॉरिटी है, उन्होंने बिल पास भी करवा लिया। अच्छा, एक और एस्पेक्ट जिसकी तरफ मैं इशारा करूंगा कि 370 और 35A का जो बिल है, ये मामला जो है पेंडिंग है सुप्रीम कोर्ट में। अब इंडियन सुप्रीम कोर्ट जो है वो भी सफराइजेशन के सबसे बड़ा डरती है। अब बॉल इंडिया के कोर्ट में है। अब देखना ये है कि इंडियन सुप्रीम कोर्ट जो है रूल ऑफ लॉ के तकाज़ों को मद्देनजर रखती है, या वो भी कोई सेफ्रॉन नहीं। लेकिन मुझे आप ये बताएं कि कल को अज्यूम कर लेते हैं कि एक जजमेंट आ जाती है इंडियन सुप्रीम कोर्ट से और ये कहा जाता है कि दिस इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल, तो फिर ये सब कुछ स्क्रैप हो जाएगा। ये अगर वहां से जो हमने बात की कि अगर मोदी को रिसीड करना पड़ता है तो उसकी जो थम्पिंग मेजॉरिटी है वो सब खत्म हो जाएगा। विल ही बी एबल टू टेक इट, या वो ओवर रूल करेगा सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट को? देखिए, ये तो अब देखना ये है कि द बॉल इज इन सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया, उनके कोर्ट में है। अब देखना ये है कि वो क्या फैसला करते हैं। ठीक है, ठीक। लेकिन अगर तो हिंदुस्तान ने कायम रहना है तो मैं समझता हूँ कि जुडिशरी को डिलीवर करना होगा उनकी। ठीक है, ठीक। वरना पाकिस्तान के पास जो ऑप्शन है, पाकिस्तान सिक्योरिटी काउंसिल में जा रहा है, वेरी राइट। ठीक। पाकिस्तान जा रहा है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में, वेरी राइट। यूएन के जो हाईएस्ट फोरम है पाकिस्तान वो इस्तेमाल कर रहा है। डिप्लोमेटिकली, सफारती सतह पर पाकिस्तान जितने इकदाम उठाएं बिल्कुल दुरुस्त है। अच्छा, जब कर्फ्यू उठेगा तब कश्मीर के हालात क्या होंगे? कश्मीरी मोर देन वर्स्ट, मोर देन वर्स्ट। ठीक। उसकी वजह ये है कि आप किस बहुत खून खराबा होता देख रही हैं। हो सकता है। ठीक। लेकिन मेरा ख्याल है कि अगर मोदी को राजनीति आती है तो वो एट्रोसिटीज नहीं करेंगे। हाँ, वो कोशिश करेंगे कि बातचीत की जाए। ठीक है। क्योंकि अगर वो पाकिस्तान और इंडिया के इस वक्त जो रिलेशंस हैं बिल्कुल डिप्लोमेटिकली जीरो हैं, क्योंकि हमने उनके एम्बेसडर को कहा पैकअप करो। ठीक है। अच्छा, और किया ना, क्या कर रहा था यार, जब आप एक दूसरे से प्रैक्टिकली बात नहीं कर रहे, having the diplomats over here is of no use। मैं तो आपको यहाँ तक कहूँगा कि अगर आप इंडिया के साथ कुछ देर के लिए ताल्लुकात फ्रीज कर दें डिप्लोमेटिकली तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। ठीक है, क्योंकि जब तक, और ये जो करतारपुर है उसके बारे में भी फैसला हो जाना चाहिए। क्योंकि अगर समझौता एक्सप्रेस बंद हो सकती है, थैर एक्सप्रेस बंद हो सकती है, ट्रेड बंद हो सकती है, दोस्ती बस सर्विस बंद हो सकती है, तो फिर ये करतारपुर का क्यों आपने ये शोशा खड़ा किया हुआ? राइट। अगर इंडिया हमें रेसिप्रोकेट नहीं कर रहा, देखिए डिप्लोमेसी इज ऑल अबाउट क्विड प्रो क्वो, कि आप दे के रहे हैं लेके रहे हैं।
ہم نے اگر ان کو سہولت دینی تو اس کے جواب میں انہوں نے ہمیں کیا سہولت دی ہے. ویری ٹرو، ویری ٹرو. ٹھیک ہے جی. اب آپ دیکھیں کہ ایک بارڈر کھلے گا, اس بارڈر سے کھلنے سے کتنے مسائل پیدا ہوں گے. دیر آر سیکورٹی پرابلمس, دیر آر پولیٹیکل پرابلمس, دیر آر ملٹیپل پرابلمس آن بوتھ سائڈس. اچھا, میں کشمیریز کی, ہم نے کل بھی ایک پروگرام میں بات کی, لیکن میں آپ کا بھی ان پٹ جاننا چاہ رہا ہوں کہ جو ہر شخص کے ایک اپنے گھر کے حالات ہوتے ہیں, مالی حالات ہوتے ہیں, لوگوں کے پاس کوئی اتنی لمبی سیونگز نہیں ہوتی. وہاں پہ جو لوگ ہیں ان کا کاروبار زیادہ وہاں پہ جو ہے وہ ٹورزم ہے, ہینڈی کرافٹس ہے, اس سے ہٹ کے کوئی لمبی چوڑی انڈسٹری نہیں ہے. کاروبار کے بغیر کتنا لمبا عرصہ سروائیو کرنا لوگوں کے لیے مشکل ہوگا. تو مالی حالات خراب ہوتے نظر آ رہے ہیں, ریفیوجیز پاکستان آتے نظر آ رہے ہیں آپ. دیکھیے مالی حالات تو ابھی خراب ہیں. ٹھیک ہے. ابھی جس وقت فرسٹ کو یہ ہوا تھا تو ویلی میں یہ شور اٹھا کہ جو اکٹھا کر سکتا ہے وہ کر لیا جائے. ٹھیک ہے. اب آپ نے ٹھیک کہا کہ جو لوگ ہینڈ ٹو ماؤتھ ہوتے ہیں وہ 3 دن کا کر لیں گے سامان, 5 دن کا, زیادہ سے زیادہ ہفتے 10 دن کا. اب آپ مجھے بتائیے کہ جو صورتحال بنی ہوئی ہے وہ کرفیو اٹھنے کا دور دور تک کوئی امکان نظر نہیں آتا, بیکاز جب کرفیو اٹھے گا دیر ول بی وائڈ اسپریڈ ریزنٹمنٹ اکراس دا ویلی. ٹھیک ہے. اور نہ صرف ادھر ہوگی مقبوضہ کشمیر بلکہ یہاں بھی ہوگی. نہیں, لیکن مجھے یہ بتائیں کہ اگر کشمیریز کل کو یہ کہتے ہیں کہ ہمیں خوراک چاہیے, ہمیں دوائیاں چاہیے, بچوں کے لیے دودھ چاہیے, یہ ہیومن جو ہوتی ہے ٹریجڈی, اٹ از ملٹیپل ایسپیکٹس. ہاں, اٹ از ملٹیپل ایسپیکٹس, لیکن اٹ از اے ڈیوٹی آف دی انڈین گورنمنٹ ٹو پرووائڈ. will the Pakistan be able to hold back کہ جب اس طرح کی ڈیمانڈ وہاں پہ آتی ہے پاکستان کو ایکسیس دیں گے؟ بالکل نہیں دیں گے, بالکل مر جائیں گے وہ تو نہیں دیں گے. بیکاز کشمیر جو ہے, اب ان کا گیم پلان یہ ہے کہ کشمیر کی ڈیموگرافیکل چینج کر کے وہاں ہندو چیف منسٹر لایا جائے. ٹھیک, تاکہ کشمیر از اونلی مسلم اسٹیٹ ان دا فیڈریشن آف جو 44 پلس کا ان کا فارمولا تھا وہ دیٹ ہیز بین میزربلی فیلڈ. اب وہ چاہتے یہ ہیں کہ ہندوؤں کی اکثریت کریں, ایک ڈمی ہندو چیف منسٹر لائیں, اس ڈمی چیف منسٹر کو دلی سے کنٹرول کیا جائے اور اس کو کنٹرول کرنے کے بعد مسلمانوں کو سائڈ لائن کیا جائے. لیکن یہ ہو نہیں سکے گا. ٹھیک, یہ اوور نائٹ ہو نہیں سکے گا. یہ بلڈ شیڈ ہوگا, اس کے نتیجے میں کیا صورتحال پیدا ہو سکتی ہے, فارن انٹرونشن ہو سکتی ہے. ون لاسٹ کوسچن میں جو آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, ڈو یو فائنڈ کہ کشمیر کا معاملہ جو ہے وہ فائنلی حل کی طرف ہے؟ ایدر کیس جو مرضی ہو اس کا کچھ سولوشن ہوتا نظر آ رہا ہے. دیکھیے کشمیر کا معاملہ جو ہے وہ کلائمیکس پہ ہے. کلائمیکس پہ, ٹھیک ہے, اٹ از آن دا کلائمیکس. رائٹ. اب دیکھ, اگر تو پاکستان نے اپنے صحیح کارڈز کھیلے ڈپلومیٹکلی پولیٹیکلی, تو میں سمجھتا ہوں پاکستان کلائمیکس کو کیچ کر لیں گے. ابھی تک ہم اپنے کارڈ ٹھیک کھیل رہے ہیں. وی آر پلئنگ دی کارڈز اسمارٹلی. لیکن the world powers taking too much interest in Kashmir. China is a party. Americans بھی اوور لک کر کے ہیں. ان کی جو آئی ہے اسسٹنٹ سیکرٹری آف اسٹیٹ, she has a mission. She is a very smart lady. اور وہ منٹ کی رپورٹ بھجوا رہی ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ اقوام متحدہ اور امریکہ کیا کرتے ہیں اور جو خطے کی بڑی طاقتیں وہ کس طرح بہیو کرتے ہیں, اس کے بعد جا کے صورتحال پتہ لگے. اور تھینک یو ویری مچ منیب صاحب, بہت شکریہ. اٹ واز پلیئر ٹاکنگ ٹو یو. اور ہم نے بڑی ڈیٹیل میں جو کرنٹ صورتحال ہے اس کو ڈسکس کیا, جو ڈپلومیٹک فرنٹ پہ جو چیزیں ہو رہی ہیں اس کا ایک ریویو ہم نے لیا منیب صاحب سے. اور یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ ہم سب اس پہ بہت ویجیلنٹ رہیں, بیکاز یہ ہمارے سب کے انٹرسٹ کی بات ہے, پاکستان کے انٹرسٹ کی بات ہے اور خطے کی انٹرسٹ کی بات ہے. اور پورے علاقے کا امن جو ہے وہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ ڈپلومیٹک فرنٹ پہ اور پولیٹیکل فرنٹ پہ کشمیر کی سیٹلمنٹ جو ہے وہ کس طرف جاتی ہے. تھینک یو ویری مچ.